अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान राना और आप देख रहे हैं प्रोग्राम डिबेट हार। अल्लाह ताला ने इंसान को जब तख्लीक किया तो अशरफुल मखलूक़ात बनाया। अशरफुल मखलूक़ात ऐसे बनाया कि उसके जिस्म में भी मुख्तलिफ़ किस्म की ऐसी वैरायटीज़ छोड़ दी जिनको आज इंसान तस्खीर कर रहा है तो हैरत के दरीचे खुलते जा रहे हैं। आज मैं मौजूद हूँ गुरकी ट्रस्ट हॉस्पिटल में, जहाँ पे हमने पहले भी प्रोफेसर आमर अज़ीज़ का इंटरव्यू किया और हड्डियों से रिलेटेड बीमारियों का आपको तफसीली बताया था। आज इसी तरह की एक और बीमारी है स्कोलियोसिस, जिसको डिस्कस कर रहे हैं गुरकी अस्पताल वाले। मुख्तलिफ़ दुनिया के पैनल के साथ कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं और यहाँ पे ऑपरेट भी हो रहे हैं। ऑपरेट क्यों हो रहे हैं, इस बीमारी की वजूहात क्या हैं, इन तमाम मौज़ूआत पर तफसीली गपशप करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल्ला शाह साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। ये बताइएगा ये बीमारी है क्या और कैसे पैदा होती है? स्कोलियोसिस बच्चों की बीमारी है आमतौर पे, और इसकी वजूहात कुछ तो बच्चों में ये पैदाइशी होती हैं। कुछ बीमारियां हैं जिनमें कमर का टेढ़ापन आ जाता है शुरू से ही। बच्चा जब पैदा होता है तो मतलब स्कोलियोसिस को हम ये कह सकते हैं कमर के टेढ़ेपन की बीमारी, कमर के टेढ़ेपन की बीमारी है और उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। ठीक है। कुछ वजूहात हैं, कुछ बगैर वजह के भी हो जाती हैं। वजूहात जो हैं उसमें एक तो पैदाइशी वजह है कि कुछ बच्चे पैदाइशी तौर पर ही उनके जो कमर के मोहरे हैं वो उनकी साख्त में फ़र्क होता है। मोहरे आधा बना होता है या टेढ़ा बना होता है, उसकी वजह से कमर पूरी टेढ़ी हो जाती है। और कुछ में जब बच्चा बड़ा होना शुरू होता है तो उस वक़्त ये टेढ़ापन आ जाता है। और ज़्यादातर जो बच्चे आते हैं वो 10 से 11 साल की उम्र में, जब उनका ग्रोथ स्पर्ट आता है, जब वो उनकी ग्रोथ एकदम बढ़ती है तो उस वक़्त टेढ़ापन आ जाता है। डॉक्टर साहब क्या वजह है कि पैदाइशी बच्चे में कम होना मोहरों का? क्या ये माँ को बेहतर निगहदाश्त नहीं दी जाती, जो प्रोटीन वगैरह जो डाइट वगैरह दी जानी चाहिए थी, उस वजह से होता है या ये वैसे फितरती अमल है? ये कुछ तो बज़ाहिर वजह होती है। उसमें कई दफ़ा फोलेट डेफिशिएंसी होती है, आयरन की और फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी हो, उससे भी कई दफ़ा ये बीमारियां आ जाती हैं, जिसमें कमर का जो हराम मगज़ है वो सही डेवलप नहीं होता और उसके साथ जो मोहरे होते हैं वो भी डेवलप नहीं होते। ठीक है। तो एक वजह ये है कि डेफिशिएंसी, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी भी है। और उसके अलावा जो है कई दफ़ा ये मौरूसी बीमारियां होती हैं, जीन्स के ज़रिए भी शिफ्ट होती हैं, फैमिलीज़ में चल रहा होता है उसके ज़रिए भी आ जाती हैं। और कई दफ़ा जिस तरह हम कार्सिनोजेनिक्स होते हैं, रेडिएशन थेरापी है, इस तरह की चीज़ें हैं। तो ये एनवायरनमेंटल फैक्टर्स जो ये भी एक काज होती है इसकी कंजेनिटल स्कोलियोसिस, जो जिसमें कि बच्चों में जब पैदा होता है तो वो लेके पैदा होता है बीमारी को। ठीक है। ये उसकी वजह है। उसके बाद कुछ होते हैं जिनमें बच्चों के सिंड्रोम्स ऐसे होते हैं जिसमें जो जिस्म की साख्त है, प्रोटीन, उसके अंदर तब्दीली आ जाती है, जिसकी वजह से जिस्म के सारे आज़ा मुतासर होते हैं। उसमें से एक उस हड्डियाँ हैं और मोहरे हैं, उस वजह से भी ये बीमारी होती है। और उसके बाद ये होता है कि जब बच्चा 10 या 12 साल का हो जाता है और अगर पहले कुछ नहीं है तो कुछ बच्चों में ये 1 से 2% चांस ये होता है कि 10 से 12 साल के बाद के जो बच्चे हैं वो उनमें ये टेढ़ापन आना शुरू हो जाता है। किस वजह से आता है डॉक्टर साहब? डाइट की वजह से या मरूसीपन की वजह से होता है कि बाद में वो सामने आती है चीज़? जो 10 से 11 साल के बाद ज़ाहिर होती हैं टेढ़ापन, वो उसकी बज़ाहिर कोई वजह नहीं होती। ठीक है। साइंटिफिकली बहुत कोशिश की गई है वजह ढूंढने की। उसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि आपके ब्रेन से भी मुतल्लिक़ा हैं, आपके जो मसल टिश्यू है उससे मुतल्लिक़ा हैं, कुछ डेफिशिएंट न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स भी हैं, लेकिन कोई श्योर शॉट अभी तक कोई नहीं हुआ इसका कि उसकी क्या वजह है। अभी यकीनन कुछ नहीं कहा जा सकता, कोई वजह नहीं है कि उसको बोलते हैं इडियोपैथिक स्कोलियोसिस, जिसमें कि किसी किस्म की कोई और बीमारी नहीं होती। वैसे नॉर्मल होता है बच्चा, उसका हराम मगज़ भी नॉर्मल है, बाकी जिस्म के अज़ा भी नॉर्मल होते हैं, सिर्फ कमर टेढ़ी हो जाती है, उसमें बज़ाहिर कोई वजह नहीं होती। ठीक है। उसके अलावा दूसरी वजूहात कुछ होती हैं जो मैंने बयान की, जैसे विरासती है, कंजेनिटल है या सिंड्रोमिक है, जिसमें कि जिस्म के बाकी अज़ा भी मुतासर होते हैं और साथ कमर भी मुतासर होती है। बिल्कुल ठीक है। अब इसके इलाज की तरफ आ जाते हैं। इसका इलाज क्या है? इसका इलाज डिपेंड करता है कि पेशेंट किस स्टेज पे आपके पास आया है। ठीक है। और उसकी बीमारी कितनी है, बीमारी की नौइयत देखेंगे, उसकी सीवियरिटी, शिद्दत देखेंगे कितनी है, और एज, जिस एज में वो आपके पास आया है उस हिसाब से उसका इलाज करना होता है। अगर तो बच्चा शुरू में आ जाए और उसमें उस वक़्त उसकी थोड़ी सी थोड़ा सा है, कमर थोड़ी सी टेढ़ी है, तो कई दफ़ा होता है कि उसको सिर्फ ऑब्ज़र्व करते हैं, आप देखते हैं कि हर 6 माह बाद बुला के कि ये बढ़ रहा है या टेढ़ापन, या रुका हुआ है या कम हो रहा है। अगर तो रुका हुआ है या कम हो रहा है तो फिर आप उसको चेक करते रहते हैं, वक्फे वक्फे से उनको समझा देते हैं वालिदैन को, तो वो खुद देखते रहें और 6 महीने या साल बाद आपको दिखाते रहें आके। ठीक है। और अगर कई दफ़ा होता है कि उनके साथ दवाई भी चल रही होती है, दवाई थोड़ी बहुत मल्टीविटामिन या कुछ कैल्शियम या ताकत की दवाइयाँ, जो को ज़रूरी नहीं है इस बीमारी के लिए, वैसे आप जनरल हेल्थ बीइंग के लिए आप उनको दवाइयाँ देते हैं। ठीक है। उसके बाद कुछ बच्चों में जब बच्चे प्रेजेंट करते हैं तो अगर उसका एक खम जो है ख़ास हद से ऊपर हो तो फिर हम उसको
ब्रेसिंग करते हैं, आप उसको एक्सटर्नल सपोर्ट दे देते हैं उसको सीधा रखने के लिए, पुश करके जिधर से वो कमर टेढ़ी हो रही है उस तरफ से पुश करके प्लास्टिक की जैकेट होती है वो बनाते हैं, आप स्पेशल डिज़ाइन करके वो उसको देते हैं। ठीक है। और अगर उस एक ख़ास हद तक वो काम करती है, अगर उससे भी ज़्यादा टेढ़ापन है तो फिर ऑपरेशन की तरफ जाना होता है, फिर देखना होता है किस तरह का ऑपरेशन है, फिर वो डिटेल काफ़ी ज़्यादा लंबी होती है, आपने फैसला करना है कि कौन सा ऑपरेशन करना है। चलें अब आ जाते हैं इस मौजू की तरफ कि आप ये वीक मना रहे हैं यहाँ पे, कब से मना रहे हैं, मकसद क्या है इसका? स्कोलियोसिस की जो सर्जरी है, एक तो ये बीमारी अक्सर मोर देन 90% ये गरीब लोगों की बीमारी है। ठीक है। और हमारी जो ट्रेनिंग होती है, जो हम यानी कि तालीम लेके आते हैं डॉक्टर की और इस सारी चीज़ों की, पाकिस्तान में जो है ये इसमें स्कोलियोसिस को बहुत ही नेगलेक्टेड फील्ड है, ये अक्सर जगहों पे लोग ऑपरेशन करते ही नहीं हैं। ठीक है। क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कम्प्लिकेशन रेट बहुत ज़्यादा होता है सर्जरी का। मरीज़ों को डरा दिया जाता है कि जी आप ये कराओगे तो आपके टांगें मफलूज हो जाएंगी, आपकी जान को ख़तरा है, बहुत सारे मसले मसाइल हैं। मेन वजह यह है कि हमारी ट्रेनिंग की फैसिलिटी जो है ना इतनी अवेलेबल नहीं है, कैपेसिटी नहीं है इतनी अच्छी। सिर्फ चंद एक सेंटर हैं हमारे पास, लाहौर में एक हमारा सेंटर है, एक दो और सेंटर हैं, पेशावर में है, ये पिंडी में है, या कराची में है। ठीक है। सिर्फ 3 या 4 बड़े शहरों में है, और वो भी सरकारी सेटअप में एक दो जगह के अलावा कहीं भी कोई इसका ऑपरेशन नहीं करता, सारे प्राइवेट सेटअप में ये ऑपरेशन हो रहे हैं। ठीक है। तो डॉक्टर साहब क्या वजह है कि डॉक्टर्स कम्युनिटी में डर को ज़्यादा प्रमोट किया जाता है, मरीज़ों को डराया जाता है कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, आप जैसे काबुल बंदों के पास आएँ तो उसका हल भी निकल आता है, लेकिन मिलते मिलते तक बच्चे की या बंदे की हालत बिगड़ गई होती है। बज़ाहिर इसकी वजह यह है कि लोगों के पास बुनियादी जो ट्रेनिंग है उसका फुकदान है। ठीक है। अक्सर डॉक्टर्स को तो जो पेरीफ्री में है उनको पता ही नहीं है कि ये बीमारी है क्या, इसको आगे तशख़ीस कैसे करनी है और मरीज़ को गाइड कैसे करना है। ठीक है। अक्सर और दूसरी बात ये होती है कि मरीज़ भी जो है वो कई दफ़ा उनको लाइल्म में होते हैं, पता नहीं होता, वो किसी डॉक्टर के पास जाते ही नहीं है, वो लोकल जो बैठे होते हैं डिस्पेंसर हकीम और उन लोगों के पास जाते हैं, उनको पता ही नहीं है। वो कह देते हैं जी ये टेढ़ापन है, ये ज़िंदगी के साथ है, चलता रहेगा, उनको नहीं पता कि इसका इलाज है। अच्छा। और अगर किसी डॉक्टर के पास चले जाते हैं जो MBBS डॉक्टर है या जो वेल क्वालिफाइड है, वो भी इसके बेसिक नॉलेज से महरूम होता है। ठीक है। अक्सर MBBS होते हैं, और जो FCPS आर्थोपेडिक है या स्पाइन वाला है जिसको पता है इन चीज़ों का, वो अगर तो प्रैक्टिस कर रहा है इस चीज़ की तो फिर तो वो गाइड करेगा, लेकिन आम तौर पे वो भी प्रैक्टिस नहीं कर रहा होता है, वो भी सिर्फ हड्डी टूटी तो उसको जोड़ दिया या कुछ और इस तरह जोड़ उतरा तो उसको चढ़ा दिया। कमर के बारे में वो भी अक्सर लाइलम होते हैं। बिल्कुल। इसलिए वो भी बजाय इसके कि उनको कहें कि जी आप मैं इलाज नहीं कर सकता, किसी और जगह चले जाओ, वो अपनी सुबह की फील करते हैं कि मरीज़ क्या कहेगा कि जिसको इलाज नहीं आता, वो कहते हैं इसका इलाज ही नहीं है। ठीक है। इसलिए भी लोग इलाज करार दे देते हैं, लाइलाज करार, इसलिए लोग रेफ़र भी नहीं करते किसी खास जगह पे। बिल्कुल ठीक। और अगर कुछ करते भी हैं तो फिर उनकी अपनी जो है ना वो पसंद नापसंद होती है, किसी डॉक्टर के साथ अच्छे रिलेशन है तो उसके पास भेज देंगे, ठीक है। किसी को वो अच्छा नहीं समझते होंगे उसके पास नहीं भेजेंगे, किसी हॉस्पिटल को अच्छा समझते हैं तो दूर भेज देंगे वरना नहीं भेजेंगे। ये मसले मसाइल हैं। ठीक है। अब ये जो वीक मनाने का मकसद क्या था आपका इस हॉस्पिटल में, और कौन कौन से पार्टिसिपेंट हैं यहाँ पे? इसमें हमारा जो स्पाइन सर्जरी हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह चल रही है आमिर साहब की निगरानी में, वो तो पिछले 15-16 साल से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे चल रही है। स्कोलियोसिस पहले भी आमिर साहब करते थे, उनकी पूरी टीम करती थी। ठीक है। तो उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जो तालीम ज़्यादा हो रही है तो हर चीज़ स्पेशलाइजेशन की तरफ जा रही है। ठीक है। तो अब सर की निगरानी में हमने मुख्तलिफ़ टीमें हमारी बन गई हैं। मैं स्कोलियोसिस को देखता हूँ, बाकी डॉक्टर साहब हैं, कोई वो हिप को देखते हैं जो जोड़ की सर्जरी होती है, कुछ होते हैं वो कम हड्डियों के टेढ़ेपन को सीधा करने के लिए हैं। तो इस तरह हमारे मुख्तलिफ़ शोबे बन गए हैं। ठीक है। अब जिस शोबे को मुझे जिम्मेदारी दी गई है वो स्कोलियोसिस है, कमर का टेढ़ापन जो है, और मैं पिछले तकरीबन कोई 2013 से उसको मैं लेके चल रहा हूँ, 7 साल हो गए मुझे। ठीक है। तो 2014 से हमने ये शुरू किया हुआ है, अब ये 6वां साल जा रहा है, जिसमें हम हर साल, पहले हम कोरोना से होने से पहले हमारा 3 दिन का सेशन होता था सेमिनार का, 3 दिन हम लेक्चर और डिस्कशंस, और 6 साल से लोगों को आप आगाही दे रहे हैं। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है। तो 3 दिन का वो होता था, उसमें हम सारे लेक्चर्स करते थे, और फिर उसके बाद पूरा हफ्ता हमारी सर्जरी होती थी, लाइव सर्जरी होती थी, जो कि बाहर से पार्टिसिपेंट आते थे, डॉक्टर सीखने वाले, वो साथ वाशअप होते थे, देखते थे, सीखते थे चीज़ें। ठीक है। तो अब कोरोना की वजह से जो है हमारा वो सेशन तो नहीं हो सका सेमिनार वाला, अब हम वेबिनार कर रहे हैं जो कि हम ऑनलाइन, अब सारी दुनिया तो ऑनलाइन पे चली गई है डॉक्टर साहब, वो तो और बाकी सर्जरी के लिए हमने जो है ना वो जैसे पहले हम करते थे पूरा 1 हफ्ता करते थे, अब इस दफ़ा हमने हफ्ते से भी ज़्यादा, हमको 15-16 केसेस इकट्ठे किए हुए हैं, और जो कि वो बच्चे हैं जिनकी उम्र 10 साल से कम है, तो 10 साल से कम वाले जो बच्चे हैं उनका एक स्पेशल तरीका है ट्रीटमेंट का,
اس پہ میں ڈسکس کروں گا بعد میں نیکسٹ اس میں. تو اس میں ان کے لیے ہم نے اسپیشل فنڈنگ ارینج کی ہے 10 بچوں کے لیے 15 بچوں کے لیے, اور وہ ہم وہ کر رہے ہیں پچھلے 15 دنوں ٹاپک کی طرف میں آتا ہوں. میں اصل میں یہ آگاہی کی طرف پہلے لینا چاہ رہا ہوں, کیونکہ ہماری جو ابھی تک ڈسکشن ہوئی ہے پتہ اس سے یہ چلا ہے کہ لوگوں کو بیسیکلی معلومات ہی نہیں ہے اس بارے میں. تو سیمینار میں کن لوگوں کو بلاتے ہیں, کیا اس کا آؤٹ کم ہوتا ہے, اور کیسے لوگوں کو بریف کیا جاتا ہے؟ سیمینار میں ہم اس میں آن لائن ہمارا سارا ایڈورٹیزمنٹ ہوتی ہے. ہمارے جتنے بھی چینل مثلا ای میلز ہیں, واٹس ایپ ہیں, جتنے گروپس ہیں ڈاکٹروں کے, ان ساروں کو بھیجی جاتی ہیں. اور جو ہمارے ٹیچنگ اسپتال ہیں ان ساروں کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں. تو جو بھی ہمارا ایسا کوئی سیمینار کوئی پروگرام ہوتا ہے وہ ساروں کو انویٹیشن دی جاتی ہے ساروں کو. اس میں کچھ لوگوں کو ایز اے فیکلٹی مدعو کیا جاتا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ آ کے لیکچر دیں, اور باقی پارٹیسپینٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو 50 سے 60 مطلب پارٹیسپینٹ. وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹروں کو جن کو نہیں پتہ ہوتا, کہ جن کو پریکٹس میں نہیں ہے, ان کو بتا دیا جائے کہ یہاں پہ کام ہو رہا ہے, کہ یہ کام ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اسپیشلی جو لوگ پریکٹس میں ہیں, ٹیچنگ اسپتال جہاں پہ یہ ساری پڑھایا جاتا ہے لیکن عملی طور پہ اکثر اسپتالوں میں نہیں ہوتا, تو ان کو بھی انوائٹ کرتے ہیں کہ وہ بھی آئیں یہاں پہ ہمارے ساتھ سیکھ کے جائیں, اور پھر اپنے اسپتالوں میں جا کے کام چلائیں اس کو. بالکل ٹھیک ہے. کتنے پارٹیسپینٹ آپ نے پچھلے, یہ کووڈ کا تو چھوڑ دیں, 5 سالہ اگر کارکردگی دیکھیں تو کتنے لوگوں کو آپ بتا چکے ہیں اس معاملے میں؟ اس میں جب ہم سیمینار کرتے ہیں تو اس میں سیمینار میں ہمارے کوئی 50 سے 60 پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. 3 دن کا سیمینار ہوتا ہے, اور پھر وہ جب پارٹیسپینٹ ہمارے سے ہم سے سیکھ کے جاتے ہیں, پھر اپنے اپنی جگہوں میں جا کے کام کرتے ہیں. تو یہ ایک صدقہ جاریہ ہے جو کہ لوگوں تک پھیل رہا ہے. کن کن ہاسپٹل کے ساتھ آپ کی کولیبوریشن ہے, کن کن کو آپ ابھی تک یہ صدقہ جاریہ میں شامل کر چکے ہیں؟ اس میں ہمارے پاس کافی سارے لوگ تو اپنے پیریفری سے آتے ہیں, پرائیویٹ پریکٹسز جو کرتے ہیں وہ بھی آتے ہیں. اس کے علاوہ CMH پنڈی, وہاں سے ہمارا کنٹینیوس ان کے ساتھ کولیبریشن چل رہا ہے. ٹھیک ہے. پشاور میں ہیں ڈاکٹر پروفیسر عارف خان صاحب ہیں, ان کا سینٹر ہے. پروفیسر ایاز صاحب ہیں, ان کا سینٹر ہے. ٹھیک ہے. ان کے ساتھ ہمارا تعلق ہے. کراچی میں ہیں پروفیسر امتیاز ہاشمی صاحب ہیں, اور آغا خان کے, اور یہ جو ہے دوسرا ہسپتال ایک, ان کے ساتھ ہمارا KTH کے ساتھ. KTH وغیرہ, KTH تو پشاور میں ہے نا. اچھا. تو کراچی میں آغا خان, اور اس کے ساتھ ایک اور ہسپتال ہے. جی ٹھیک ہے. ان کے ساتھ ہمارا یہ چلتا ہے. اس کے علاوہ نشتر سے بھی لوگ آتے ہیں ہمارے پاس, بھاولپور سے بھی آتے ہیں. تو وہ سارے لوگ جو ٹریننگ لے کے جاتے ہیں الحمدللہ. ناظرین, ڈاکٹر عبداللہ سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. ان سے بریک کے بعد پوچھتے ہیں کہ گرکی ہسپتال اس بیماری کا علاج کیسے کر رہا ہے, کتنا خرچہ آتا ہے, اور کیسے لوگ یہاں پہ اپنا علاج کروا سکتے ہیں. ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بات چل رہی ہے ڈاکٹر عبداللہ شاہ صاحب سے, اور کمر کے ٹیڑھے پن پہ بات ہو رہی ہے, اسکولوسس پہ بات ہو رہی ہے. ڈاکٹر صاحب, آپ بتا رہے تھے کہ آپ مختلف لوگوں کی ٹریننگ یہاں پہ کر رہے ہیں پاکستان میں, تو کیا انٹرنیشنلی دنیا کو بھی یہاں بلایا جاتا ہے؟ کچھ ان کے ساتھ کوئی بھی پریکٹیکل ان کے بھی شیئر کیے جاتے ہیں؟ انٹرنیشنلی ہمارے پاس فیکلٹی کے طور پہ بھی لوگ ہیں جو ہمارے مستقل فیکلٹی پہ ہیں, جن میں سے پروفیسر میکس کا نام ہے, کافی مشہور ہیں. ٹھیک ہے. اور سوئٹزرلینڈ سے ہیں. اچھا. اس کے بعد ابھی ریسنٹ ہمارا جو ویبینار ہے اس کے لیے مصر سے ڈاکٹر خطاب ہیں, الفوزی الخطاب. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارا جو تعلق ہے ایوسپائن ہے مڈل ایسٹ, جس میں کہ 25-26 سے زیادہ ممالک ہیں جو ساؤتھ عرب کے اور پاکستان اور اس طرح کے ملا کے, ان ساروں کو ایک ریجن وائز سارے کولیبریشن میں ہیں. ٹھیک ہے. جو بھی ہمارا کوئی ویبینار ہوتا ہے, سیمینار ہوتا ہے, ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ انٹرچینج آف نالج کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارا جو سینٹر ہے وہ ریکگنائز ہے اسپائن ٹریننگ کے لیے انٹرنیشنل لیول پہ. ہمارے پاس باہر سے ڈاکٹر آتے ہیں, سعودیہ سے 2-3 ڈاکٹر آئے ہیں, ایجپٹ سے, افریقہ سے, وہ یہاں سے ٹریننگ لے کے گئے ہیں. ایک نیپال سے ایک ڈاکٹر آیا تھا, 1 سال یہاں ٹریننگ لے کے گیا. ٹھیک ہے. اسپائن کی اور اسکولیوسس کی. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے گا, آپ کو یہاں پہ میں پوچھنا چاہوں گا کہ انٹرنیشنل جو اس ٹائم دنیا کا جو سسٹم ہے وہ تو بہت اپروچ پہ ہے, بہت انہوں نے ترقی کر لی. ہم ابھی بھی گھسے پٹے نظام پہ چل رہے ہیں. تو گرکی ٹرسٹ ہاسپٹل میں ہڈیوں کا ایک بڑا ایک نام پیدا کر لیا. انٹرنیشنل ریسرچز تو وہ بھی آپ فوکس کر رہے ہیں, ان کے کیا معلومات آ رہی ہیں, وہ آپ کے ساتھ چل رہے ہیں معاملات؟ بالکل. انٹرنیشنل لیول پہ اور ریسرچ کے لیول پہ ہمارے جتنے بھی جو آؤٹ کلاس چیزیں ہیں باہر جو چل رہی ہیں ساری, اسی اسٹینڈرڈ پہ ہماری بھی کوشش ہے کہ ہم اس پہ لے کے جائیں. ٹھیک ہے. جتنی بھی فیسلٹیز باہر اویلیبل ہیں, MRI, CT اسکین,
उसके बाद एंडोस्कोपी, आर्थ्रोस्कोपी, जो चीज़ें फैसिलिटेशन हैं वो हम कोशिश कर रहे हैं 90% से ज़्यादा हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। वो ठीक है, चंद एक चीज़ें हैं जो हमारी विश लिस्ट पे हैं, इंशाल्लाह अल्लाह ताला वो भी हमें देगा। बिल्कुल। तो हम और जो हमारे थिएटर अल्हम्दुलिल्लाह इतने यानी है कि आप पाकिस्तान में कहीं और इस तरह के थिएटर आपको नज़र नहीं आएंगे। ठीक है, तो हमारी पूरी कोशिश यही है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह इंटरनेशनल लेवल पे बाकी लोगों के साथ जो उनके पास फैसिलिटीज़ हैं हम वो अडॉप्ट करें और उनको इख्तियार करें। फैसिलिटीज़ ही यहाँ के रिसर्च भी है, कुछ रिसर्च डॉक्टरों भी को है, रिसर्च भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो जितने भी प्रोजेक्ट हैं सारे जो काम कर रहे हैं वो सारा उनका लिटरेचर के तहत हम सारा वो हमारे पास एविडेंस होता है। रिसर्च पे डॉक्टर साहब मेरा इसलिए फोकस है क्योंकि दुनिया जितनी भी तरक्की कर रही है वो रिसर्च बेस्ड कर रही है, और अल्लाह ताला कुरान पाक में भी इंसान को रिसर्च की तरगीब देते हैं हमेशा। और पाकिस्तान इस ममालिक में शामिल है जहाँ पे 100 कोई ऐसी यूनिवर्सिटी भी नहीं है टॉप की जो उसमें शामिल हो। तो आप लोग क्या नया कर रहे हैं कि दुनिया के हम कदम हो सकें? क्योंकि डॉक्टर साहब से जब मेरी प्रोफेसर आमर अजीज़ से बात हुई थी तो उन्होंने कहा कि ऐसे भी पेशेंट आते हैं अगर जिनका उसी वक्त ऑपरेट ना किया जाए तो हो सकता है सारी ज़िंदगी के लिए पैरालाइज हो जाएं। और इस तरह से बड़े सारे केसेस हैं जो मुख्तलिफ हॉस्पिटल वाले डाल रखते हैं अपने बेड्स पे और पैरालाइज कर देते हैं। तो हम इन चीज़ों से कब आगे निकलेंगे? उसमें आपके 2 क्वेश्चन है। एक तो ये था कि रिसर्च ओरिएंटेशन, ठीक है। रिसर्च में हमारा UHS के साथ काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। उसमें उनके साथ हमारे बेसिक कुछ प्रोसीजर्स के, कुछ मेडिसिन के, कुछ तशख़ीस के लिहाज से हमारे डॉक्टर्स और उनके साथ कोलैबोरेशन चल रहा है। UHS के साथ है, कॉमसेट्स के साथ है। हम उसमें कोई इम्प्लांट बनाने में, कुछ बायो मटीरियल चीज़ें बनाने में उनके साथ रिसर्च के काम चल रहे हैं हमारा। ठीक है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन था आपका ये हवाले से कि इसका फैसिलिटेशन के हवाले से, वो यही है कि अब उसमें बाकी अस्पतालों में कई दफ़ा रश की वजह से या जो भी वजह हो पेशेंट जहाँ जाते हैं तो लटक जाते हैं, उनके ऑपरेशन लंबे हो जाते हैं, लेट होती है। हमारी कोशिश ये होती है कि हम विदिन 24 आवर जो भी पेशेंट हमारे पास आ जाए उसको ऑपरेट कर दें। जितना जल्दी ऑपरेट करेंगे उतने रिजल्ट अच्छे होते हैं स्पाइन की सर्जरी। चलें अब आ जाते हैं आपके प्रैक्टिकल वर्क की तरफ। तो कितने लोगों का अभी तक आप ऑपरेट कर चुके हैं और इस साल कितने लोगों का कर रहे हैं जो कमर टेढ़ी वाले लोग हैं? खर्चे पे बाद में आता हूँ कि इन पे क्या कर रहे हैं। स्कोलियोसिस का जो ऑपरेशन है वो हमारे तकरीबन एक साल में 100 प्लस माइनस ऑपरेशन होती हैं हमारे स्कोलियोसिस के। 100 मरीज आ जाते हैं तकरीबन एक साल में 100 मरीज का ऑपरेशन करते हैं। ठीक चेक तो बहुत ज़्यादा कराते हैं। उसमें कुछ लोग ऑपरेशन को रिफ्यूज़ कर देते हैं, कहते हैं जी नहीं कराना ही नहीं हमने, ठीक है टेढ़ेपन से हमारा गुजारा हो जाएगा। कुछ लोग होते हैं बाद में वो पहुंच नहीं सकते किसी वजह से, कुछ को होता है कि ज़रूरत नहीं होती। तो हमारे तकरीबन समझिए कि 500-700 पेशेंट जो है ना वो आउटडोर चेक होता है, लेकिन ऑपरेशन को 100 के करीब का ऑपरेशन भी होता है हर साल। ठीक है। और इस दफ़ा जो हमने किया है वो अभी स्टार्ट किया है हमने, ये 7 तारीख से शुरू किया था हमने, ठीक है। तो ये हम दिल्ली का एक केस कर रहे हैं। डॉक्टर नजमा है हमारे पास, डिफॉर्मिटी कंसल्टेंट हैं यूके से। अच्छा। पाकिस्तानी हैं जो कि यूके बेस हैं, फैमिली उनकी सारी यूके में है। ठीक है। वेल ट्रेंड और हाईली एजुकेटेड लेडी है। ठीक है। तो वो हमारे पास पिछले 4 साल से हर साल आती हैं। अच्छा। जब भी हम स्कॉलरशिप वीक करते हैं हमारे साथ वो लेक्चर्स भी देती हैं और हमारे साथ मिल के केसेस भी करती हैं। ये वीक आप नवंबर में ही रखते हैं कि टाइम आगे? ये पहले हमारा अप्रैल होता था। अच्छा। फिर कोविड की वजह से पिछले अप्रैल नहीं हो सका तो अब हमने ये नवंबर में इसको डिसाइड किया था, जब थोड़ा से हालात बेहतर हुए थे तो उसमें हमने ठीक हो गया। तो आगे किसी ने आना हो यहाँ पे इंफॉर्मेशन लेने के लिए, चेकअप के लिए, वो तो किसी भी वक्त आ सकता है, लेकिन इस बीमारी से बचाव के लिए वो अप्रैल में होता है आपका वीक। स्कोलियोसिस वीक तो हमारा वो तो पढ़ाई के हिसाब से है ना, पढ़ने के लिखने का और सारी चीज़ें का। बाकी मरीज़ हम डेली चेक करते हैं। ठीक है। OPD हमारा खुला है। मेरा अपने जो दिन है जिसमें मैं खुद बैठता हूँ वो मेरा खुद का दिन है। ठीक है। और बाकी जो भी पेशेंट इधर से आते हैं वो मुझे भेज देते हैं, ये हमारे जो बाकी डॉक्टर्स हैं वो भी माशाल्लाह ट्रेंड हैं, वो खुद उनको गाइड कर देते हैं। ठीक है। और जिसको ज़रूरत होती है मेरे पास भेज देते हैं कि जी आप इसको अपने लिस्ट में डालें और इसका ऑपरेट करें। आपने कहा कि आप एक दिन में एक अब केस कर रहे हैं, इस वीक में कितने करेंगे आप, और यहाँ इस साल में आपके पास कितने पेशेंट हो? पिछले हफ्ते में हमने सैटरडे से शुरू किया था, सैटरडे भी किया, संडे भी किया, उसका पूरा हफ्ता हमने ऑपरेट किए हैं। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोई छुट्टी नहीं की। 9 दिन लगातार हमने केस किए हैं। 10वें दिन हमने एक दरमियान में ऑफ लिया था और फिर 11वें और 12वां दिन आज फिर दोबारा 13वां दिन आज फिर हो गया। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 11 से 12 केस पिछले दिनों में किए हैं और मज़ीद हमारे पास कोई 5 पेशेंट हैं जो कि हमारे
لائن میں ہیں جو ہم نے کرنے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ ہمارا تھا کریش پروگرام جو اسکولیوسس ویک کے نام سے، جس کو ہم نے 3 ہفتے تک اس کو ایکسٹینڈ کیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر ہمارا جو روٹین کے کیسز ہیں اسکولیوسس کے، وہ آن ایوریج 2 کیسز پر ویک ہو رہے ہیں اس وقت. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے. تو وہ ہماری لسٹ چل رہی ہے، وہ پچھلے 6 مہینے سے چل رہی ہے اس ترتیب سے، اور آگے بھی انشاءاللہ اس طرح چلتی رہے گی. اور کتنے ڈاکٹر ہیں آپ کے پاس اس ڈپارٹمنٹ میں، اسکولیوسس میں آپ کے پاس؟ اسکولیوسس میں میرے ساتھ ٹیم کو میں ہیڈ کرتا ہوں، باقی میرے ساتھ سینئر رجسٹرار اور ایم اوز اور وہ ہیں، تو ہم کوئی 5 سے 7 بندے بنتے ہیں جو کہ اس چیز کو جو ہینڈل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر صاحب خرچے پہ آ جاتے ہیں اب، کیونکہ پاکستان میں لوگ بھاگتے اس لیے ہیں کہ افورڈ نہیں کر سکتے، غریبوں میں زیادہ آپ نے کہا بیماری ہے، تو کتنا خرچہ ہو جاتا ہے اس میں؟ اس میں جو ایوریج خرچہ ہے وہ پیشنٹ کا، کیونکہ یہ ایک مہنگی سرجری ہے، اس میں اسپیشل ٹائٹینیم دھات ہوتی ہے جس کے پیچ ہوتے ہیں وہ استعمال ہوتے ہیں اور راڈ ہوتے ہیں. تو اور جو وہ ایسی دھات ہے جو کہ ایم آر آئی کمپیٹیبل ہے، جس میں ایم آر آئی کی ضرورت پڑے بعد میں کسی وجہ سے تو وہ کیا جا سکتا ہے. تو یہ ایک سکرو جو ہے وہ اگر ہم باہر سے منگواتے ہیں تو وہ ایک سکرو پاکستانی روپے میں کوئی 50 سے 60 ہزار کا بنتا ہے ایک سکرو. لیکن ہم اس کو مختلف طریقوں سے کچھ لوکل اور کچھ کنسیشن کے ساتھ کرا کے کچھ 6 سے 7 ہزار روپے میں ہمیں وہ ایک سکرو ملتا ہے. اور وہ ایک مریض میں کوئی کم از کم 15 سے 20 سکرو استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کا خرچہ تقریباً، اور ساتھ اس کے ساتھ باقی چیزیں جو دوران آپریشن میڈیسن استعمال ہوتی ہیں، یہ ملا کے تقریباً کوئی 3 لاکھ سے اوپر خرچہ چلا جاتا ہے ایک پیشنٹ کا، جو ایوریج خرچہ ہے. ٹھیک ہے. 3 سے 3.5 لاکھ 4 لاکھ تک چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں پھر ہمارا یہ ہے کہ ہمارے پاس الحمدللہ زکوٰۃ فنڈ بھی ہوتا ہے، ڈونیشن فنڈ بھی ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہمارے پاس ویسے خیرات دے جاتے ہیں. تو کوشش ہماری یہ ہوتی ہے کہ جو پیشنٹ افورڈ کرتا ہے وہ ٹوٹلی افورڈ کرے، جو نہیں کر سکتا اس کو سیمی کر دیتے ہیں، اور کچھ کو ٹوٹلی فری بھی کر دیتے ہیں جو بالکل زکوٰۃ کے مستحق ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ابھی جو ہم نے اس ہفتے میں کیے ہیں وہ اس میں ایک اسپیشل پروگرام تھا جس کے لیے ہم نے ڈونیشن اکٹھی کی. ڈاکٹر نجمہ جو ہے جس کا بھی میں ذکر کر رہا تھا، وہ یو کے سے آئی ہیں. انہوں نے وہاں کسی مخیر حضرات سے ڈونیشن اکٹھی کیا ہے. وہ راڈ لے کے آئی ہیں 10 مریضوں کے لیے، وہاں سے وہ میگنیٹ راڈ لے کے آئی ہیں. میجک راڈ میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کیا چیز ہوتی ہے. تو وہ ایک راڈ کو 10 لاکھ روپے پاکستانی کا پڑتا ہے. کیا وجہ ڈاکٹر صاحب اتنا مہنگا؟ وہ میجک راڈ کیا ہے اس کے بارے میں ذرا تفصیلاً بتا دیں. میجک راڈ یہ ہے کہ وہ اسکولیوسس کی جو سرجری ہے، جب چھوٹا بچہ ہوتا ہے، مثلاً اگر 5 یا 6 سال کا بچہ ہے، اگر ہم اس میں جو روٹین کا راڈ ہیں وہ ڈال دیں تو ہم اس کی کمر کو فیوز کر دیں گے، ایک جگہ وہ جام ہو جائے گی، اس کی گروتھ رک جائے گی. ٹھیک ہے. گروتھ رکنے سے ایک تو اس کا قد چھوٹا رہ جائے گا، دوسرا اس کی یہ بڑی اہم بات ہے کہ اگر یہ لوگوں کو نہیں پتا کہ راڈ اگر ایک لگ گیا ہے اور وہ بڑھ نہیں رہا تو اس کی گروتھ بھی رک جائے گی. ٹھیک ہے. تو وہ گروتھ جب رکے گی تو اس میں لازمی بات ہے اس کی چیسٹ ہائٹ بھی کم ہو جائے گی. ٹھیک ہے. چیسٹ ہائٹ کم ہوگی تو اس کے ریسپریشن میں یہ سارے مسئلے ہوتے ہیں اس کے. ٹھیک ہے. تو ہمارا یہ ہوتا ہے کہ جو چھوٹے بچے ہیں جس نے ابھی قد بڑھنا ہے جس کا، اس میں ایسا سسٹم استعمال کیا جائے جو مریض کے قد کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ وہ بھی لمبا ہوتا رہے. اس کو میجک کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس میں اب مختلف طریقے تھے. پہلے ہم یوز کرتے تھے راڈ تھے جن میں ہم درمیان میں کنیکٹر لگاتے تھے. ٹھیک ہے. اور وہ ہر 6 مہینے بعد مریض کو بے ہوش کر کے چھوٹا سا ٹیکا چیرا دے کے اس کو کھولتے، اس کو لمبا کرتے، ٹائٹ کر کے پھر بند کر دیتے. اچھا، دوبارہ آپریشن کرنا؟ دوبارہ آپریشن، لیکن چھوٹا آپریشن ہوتا تھا ہر 6 ماہ بعد. ٹھیک ہے. اور اس میں اگر آپ مریض کو 5 سال کی عمر میں آپریشن کیا تو 10 سے 11 سال کی عمر تک ہر 6 ماہ بعد وہ کرنا پڑتا ہے، یعنی 8 سے 10 آپریشن ایوریج ہر مریض کے ہوتے تھے. ٹھیک ہے. اب میجک راڈ کی یہ یعنی سہولت ہے کہ یہ میگنیٹیکلی ایکسپینڈیبل ایکسپینشن سسٹم ہے کہ اس میں اندر میگنیٹ ہوتا ہے. پیشنٹ کے اندر ایک دفعہ ڈال دیا، راڈ ڈال دیا، اس کے بعد باہر سے مشین ہوتی ہے جو اس کو پیشنٹ کے اوپر رکھتے ہیں. اچھا. لائٹ ویٹ مشین ہوتی ہے اور اس کے اوپر کیلیبریشن ہوتی ہے، وہ سیٹ کر دیتے ہیں تو میگنیٹ کو باہر سے پل کے ساتھ وہ کھینچتی ہے. ٹھیک ہے. اور اس سے وہ راڈ لمبا ہوتا ہے. وہ ہر 4 ماہ بعد اس کو کرنا ہوتا ہے، 3 سے 4 ماہ بعد. اس میں پھر دوبارہ آپریشن کی ضرورت نہیں رہتی. ٹھیک ہے. تو وہ جب تک وہ راڈ کے اندر کیپیسٹی ہوتی ہے 4 سے 5 سینٹی میٹر وہ راڈ لمبا ہو سکتا ہوتا ہے. تو جو مریض کا قد بڑھے گا ہر 4 ماہ بعد اس کو تھوڑا لمبا کریں گے اور وہ اس کے ساتھ کمپنسیٹ کر جائے گا. یہ ٹیکنالوجی پاکستان میں پہلی دفعہ آئی؟ پاکستان میں پہلی دفعہ آئی ہے. پاکستان میں نہ ان کی جو کمپنی ہے نویسو کمپنی ہے جو یہ بناتی ہے. ٹھیک ہے. ان کے یہاں ریپرزینٹیو بھی کوئی نہیں ہے. اچھا. تو یہ ان کی بڑی کوشش ہے کہ انہوں نے ارینج کیا وہاں سے اور ساری چیزیں لے کے آئی ہیں. تو پاکستان میں پہلے یہ کبھی نہیں ہوا. اور گرکی کے علاوہ کیا بھی کسی نے؟ کسی نے نہیں کیا. اور باقی دنیا میں لوگ کرتے ہیں، ساری دنیا میں یہ ہو رہا ہے، لوگ کر رہے ہیں. یہی میرا پوائنٹ تھا ڈاکٹر صاحب. ریسرچ پہ اگر ہم بات کر رہے تھے کہ ساری دنیا میں دیکھیں بچایا جا رہا ہے اپنا ٹائم بھی اور لوگوں کی زندگیوں کو بھی محفوظ کیا جا رہا ہے. ہمیں اس طرف آتے کب ٹائم لگے گا؟ ہر چیز ہم باہر سے منگواتے ہیں، خود کفیل کیسے ہوں گے؟
یہ چیزیں جو ہیں یہ اب پرسنلی تو ہر بندہ اپنی ایفرٹ کرتا ہے، اور باقی یہ چیزیں کلیکٹیو طور پہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ فیسیلیٹیٹ کریں ان چیزوں کو، ٹھیک ہے. اور جو لوگ اچھا کام کر رہے ہیں ان کو اسپانسر کرے، فنڈنگ ہوں اور اچھے لوگوں کو سامنے لایا جائے. یہ سوسائٹی کی ذمہ داری ہے کہ ان چیزوں کو وہ دیکھے. اچھا جن لوگوں کو ہم الیکٹ کرتے ہیں، اپنے رہنما بناتے ہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان چیزوں کو لیڈ کریں آگے. ٹھیک ہے. تو آپ نے بتایا یہ میگنیٹک یا میجک راڈ کے بارے میں، اس کا کتنا خرچہ ہے ڈاکٹر صاحب؟ اس کا جو ہمیں ابھی جو پیشنٹ ہم کر رہے ہیں ان میں اگر وہ ہم ڈونیشن والا حساب نکال دیں 10 لاکھ کا وہ خرچہ ہے ایک راڈ کا. اگر 2 راڈ ڈالتے ہیں، کچھ مریضوں میں ہم نے 2 ڈالے ہیں، کچھ میں سنگل 1 راڈ ڈالا ہے، اور ساتھ 1 راڈ ہمارا لوکل جو ہم پہلے سسٹم یوز کر رہے ہیں وہ ڈالا ٹھیک ہے. ہے. تو اگر وہ راڈ وہ نکال دیں تو باقی جو خرچہ پیشنٹ کا تقریباً 3 لاکھ خرچہ باقی اس کے علاوہ ہے. ٹھیک ہے. تو وہ الحمدللہ ہمارے جو یہ تقریباً ٹوٹل 13-14 لاکھ روپے 13-14 لاکھ روپے کا خرچہ ہے. وہ الحمدللہ ہم ٹوٹل فری آف کاسٹ کر رہے ہیں. گرکی میں آپ 14 لاکھ والا جو آپریشن ہو رہا ہے ٹوٹل فری آف کاسٹ کیا ہے ہم نے. اس میں 10 مریض ہم نے سلیکٹ کیے تھے جو ان کو ہم نے وہ راڈ ڈالے ہیں. 10 مریضوں کے لیے ہم نے فنڈ اکٹھے کیے ہیں. ٹھیک ہے. تو 25 سے 30 لاکھ روپے کا فنڈ جو ہمارا لوکل فنڈ ہم نے اکٹھا کیا اس کے لیے، اور باقی جو وہ ڈاکٹر نجمہ وہاں سے لے کے آئی ہیں یو کے سے، وہ فری آف کاسٹ جو وہاں سے ارینج کر کے لائی ہیں ڈونیشن میں، تو وہ ہے. اور باقی جہاں سے سلیکشن کا کیا معیار ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب کہ کون سا بچہ کس کا بچہ، کوئی سفارش ہوتی ہے یا کسی کا ارجنٹ نیڈ ہے، کس طرح سے ہوتا ہے؟ اس میں جس نے بھی ہمارے پاس جو آیا ہے وہ ہمارے کلینکل کرائٹیریا پہ جو فٹ آیا ہے، اس میں ہم نے اسپیشل ہمیں چاہیے ہائٹ لیمٹ، اس سے چھوٹا ہو تو اس کو راڈ نہیں ڈال سکتے تھے. ٹھیک ہے. اور ایک خاص ہائٹ سے زیادہ بھی نہیں ڈال سکتے تھے، جس میں گروتھ پوری ہونے والی ہے اس میں بھی نہیں ڈالتے تھے. ہم نے صرف وہ مریض سلیکٹ کیے ہیں جس میں وہ راڈ فٹ آ سکتے ہوں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اور کوئی کرائٹیریا نہیں تھا کہ پور ہے یا امیر ہے غریب ہے، جو بھی ہمارے پاس ہے ہم نے اس کو اس کیٹیگری میں ڈالا ہے. اور موسٹلی 90% زیادہ پور پیشنٹ ہی تھے. جن سے بھی پوچھا وہ کہتے ہیں ہمارے پاس افورڈ کرنے کچھ نہیں ہے. چند ایک پیشنٹ تھے جنہوں نے کہا جی ہم پارشل ہم کر سکتے ہیں، لیکن وہ جنہوں نے وہاں سے ڈونیشن کی ہے، راڈ ڈونیشن کی ہے، ان کا یہ تھا کہ جی آپ ٹوٹلی فری کریں. بالکل ٹھیک. ان کے اس پہ اصرار پہ پھر ہم نے ان کو بھی جو پارشل دے سکتے تھے ان کو بھی ٹوٹلی فری کر دیا. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ٹائم میرے پاس بالکل کم ہے، جلدی سے یہ بتا دیں کہ یہ جو آپریشن آپ نے کر دیے یہاں پہ کہاں کے علاقوں سے لوگ آتے ہیں؟ اور ظاہر ہے یہ ٹیچنگ ہاسپٹل ہے تو ریسرچ کا کوئی اس طرح سے میکانزم بن جائے، ہاٹ اسپاٹ ایریا ہم وہ ڈیفائن کر دیں کہ اس ایریاز میں اس طرح کے لوگوں میں بیماریاں زیادہ ہیں تو ان کو بچایا جا سکے. یہ جو بیماری ہے یہ ورلڈ وائڈ ہے، اس میں کوئی ایریا اسپیسیفائڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے. زیادہ تر یہ ہماری جو ہے نا یہ بیماری کے پی کے بیلٹ، پشاور بیلٹ ہے، اس سے زیادہ لوگ آتے ہیں. ٹھیک ہے. پٹھانوں میں یہ زیادہ بیماری، اکثر لوگ ان کے زیادہ ہمارے پاس آتے ہیں. ٹھیک ہے. اور وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہاں فیسلٹیز نہیں ہیں، تمہارے پاس آ جاتے ہیں، یہ وجہ ہو سکتی ہے. اور باقی ابھی جو ہمارے پاس پیشنٹ آ رہے ہیں وہ تقریباً پاکستان کے سارے شہروں سے ہیں. کراچی آ گیا، راول پنڈی ہے، سیال کوٹ ہے، چکوال ہے، اس کے بعد نوشہرہ ہے، وزیرستان ہے. یہ ساری جگہ سے جو ہمارے پاس پیشنٹ ابھی آئے ہوئے ہیں وہ سارے ان سارے شہروں سے ہیں. اور اتنا بڑا سیٹ اپ چلا رہے ہیں، ظاہر ہے تو ڈونیشن سے معاملہ چل رہے ہیں، کیا ہسپتال بھی اپنی جنریشن کر رہا ہے؟ کیا کہیں گے؟ ہسپتال جو ہے وہ پیشنٹ سے ایک روٹین چارجز تو لیتے ہیں اپنا خرچے رن کرنے کے لیے، لیکن اضافی خرچے بہت زیادہ ہیں تو اس کے لیے ڈونیشنز تو لازمی بات ہے دیتے ہیں لوگ. ٹرسٹ ہاسپٹل ہے، ڈونیشنز دیتے ہیں اور وہ ڈونیشن پہ بہت زیادہ خرچے ہو رہے ہیں. بس آخری 30-40 سیکنڈ ہے، عوام کو اویئرنیس کے حوالے سے آپ کیا میسیج دیں گے اور اس بیماری کے متعلق گرکی ہسپتال کی خدمات کے لیے کیا کہیں گے آپ کہ آپ کے پاس آئیں لوگ؟ اس میں یہ ہے کہ یہ جو بیماری ہے، کوئی بھی بیماری ہو اسے ڈرنا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے. پہلی چیز. دوسرا یہ ہے کہ ہر بیماری جو بیماری ہے اس کا اللہ تعالیٰ نے اس کا علاج نازل کیا ہے. ٹھیک ہے. ہر بیماری کا کوئی نہ کوئی علاج ہے. بالکل ٹھیک. تو کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ ڈر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ پتہ نہیں کرائیں گے تو کیا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو الحمدللہ یہ کامیاب سرجری ہے. رسک تو ہر چیز میں ہوتا ہے، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ پہ توکل کر کے علاج کرانا چاہیے. ٹھیک ہے. اور علاج کے لیے جو ہے مناسب جگہ جو ہو وہ الحمدللہ ہمارے پاس ہے. فیسلٹیز ساری ہر طرح کی ہیں اور انٹرنیشنل معیار کے آپ کے پاس معیار کی چیزیں ہیں. اور الحمدللہ ہم ساری سرجریز کر رہے ہیں. تو ہمارے پاس پیشنٹ کو لیں، ان کے جو بھی مسئلہ ہوگا ہم دیکھیں گے. اگر اس کی فائنینشیل سپورٹ ہوگی تو الحمدللہ کوشش کریں گے کہ ہم اس کو بھی ٹیکل کریں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب نے ڈبیٹ آج کی ٹیم کو ایکسکلوسیولی اتنا ٹائم دیا. آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے ڈاکٹر عبداللہ شاہ صاحب کی گفتگو سنی. انہوں نے کہا یہی کہنا تھا کہ کمر کے ٹیڑھے پن کے علاج پہ ڈرنا نہیں ہے. بے فکر ہو کے گرکی کا آپ نمبر گھمائیے، انفارمیشن لیجئے، ان کو کنسلٹ کر سکتے ہیں آپ آ کے. اور خدا کی رضا کے لیے یہ لوگ کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے کام میں
مزید برکتیں ڈالے۔ امید آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا اور انفارمیشن بھی خوب ملی ہوگی۔ ہمیں دیجیے اجازت، ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔